बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है, अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। मेरा फेसबुक चैनल पेज है एस्ट्रोलॉजी उर्दू, उस पर भी आप ज़ंजानी साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। जून की ज़ोडिक साइंस की जो सीरीज़ है मैंने स्टार्ट की हुई है। आज नेक्स्ट 2 ज़ोडिक साइंस की मैंने बात करनी है लिब्रा एंड स्कॉर्पियो के हवाले से, कि लिब्रा एंड स्कॉर्पियो के लिए जून का महीना कैसा रहने वाला है, कहाँ बेनिफिट्स हैं, कहाँ लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं। अगर प्रॉब्लम्स हैं तो उनकी रेमेडी भी ज़ंजानी साहब आप लोगों को बताएंगे। इनकी रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से। वीडियो के स्टार्ट में पूछ लूंगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं खैरियत से? बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आगे वक्त मोहम्मद कौकब और हमारा जो सीरीज चल रहा है मंथ ऑफ जून पे, बिल्कुल आज के हमारे टॉपिक है लिब्रा एंड स्कॉर्पियो। लिब्रंस वालों के लिए हम मंथ ऑफ जून की स्टार्टिंग देखें तो इस एतबार से ये बहुत ही खूबसूरत महीना शुरू हो रहा है कि इनका नसीब के हाउस में इनके एक तो माइंड का प्लानट है, फिर नसीब के घर में इब्तदाई तौर के ऊपर जब ये मंथ स्टार्ट होगा पहले 2 दिन यहाँ पे जुपिटर भी मौजूद है जो कि एक तवील अरसा से यहीं पे मौजूद है। लेकिन इस महीने अब चेंज ये है कि जुपिटर एक बहुत बड़ी तब्दीली के बाद इनके जायचे के करियर के घर में मूव कर रहा है 2 जून को। ठीक है। करियर, इज्जत, रुतबा, कामयाबी, पहचान, शनाख्त, साख, बिजनेस और कहीं ना कहीं पे अपनी ज़िंदगी में कुछ नया करने का जज्बा होना। उसके फौरी बाद कुछ ही डेज के बाद इनका माइंड का प्लानट भी दोबारा इनके करियर के हाउस में एंटर होगा और जुपिटर के साथ यहाँ पे फिर कंजक्ट करना स्टार्ट करेगा। ठीक है। ये बहुत खूबसूरत कैफियत है। फिर इब्तदाई तौर के ऊपर 7वें घर में मरीख पड़ा है जो कि इनके पैसे का प्लानट है, सीधा इनके माइंड को देख रहा है 7वीं नज़र से। अच्छा। लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में ये महीना जब शुरू होगा, एक तो ये एनर्जेटिक होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, पॉजिटिव होंगे, बोल्ड होंगे, अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों को बेहतर अंदाज में अपना भी सकते हैं और बेहतर अंदाज में मोल्ड भी कर सकते हैं और बेहतर अंदाज में टैकल डाउन भी कर सकते हैं। ठीक है। ये चीज़ इनके अंदर पोटेंशियल बहुत अच्छा है। फिर लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में ये एनर्जेटिक होंगे और मल्टी टैलेंटेड होंगे, कम वक्त में ज़्यादा चीज़ों को अंजाम देने की सलाहियत इनके अंदर नज़र आती है। फिर लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि ये अपनी करियर ओरिएंटेड चीज़ों को प्रायोरिटी के ऊपर बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज करने की तरफ आएंगे। ठीक है। नए काम की बुनियाद रख सकते हैं, नए काम की इब्तिदा होगी और अगर ऑलरेडी जो पहले से काम चल रहे हैं उन पे इनको ज़िंदगी में इज़्ज़त, रुतबा, मुकाम, पहचान, शनाख्त, ये तमाम तर कैफियत इनकी ज़िंदगी में इनको मिलेंगी। ठीक है। लोग किसी न किसी तौर के ऊपर इनकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, मोल्ड होंगे, इनके साथ अपनी चीज़ों को लिंक्ड करवाने की तरफ आएंगे। ठीक है। फिर उसके बाद लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में देखें तो ये अपनी ज़िंदगी में अपनी ख्वाहिशात को पूरा होता हुआ देखेंगे मंथ ऑफ जून की 15 के बाद से। ठीक है। ये चीज़ इनकी नेचर में बहुत खूबसूरत है। फिर उसके बाद लिब्रंस वालों के चार्ट में देखें तो इनका बैरून मुल्क रूहानी सफ़र हो सकता है कोशिश करने से, और ऐसे लिब्रंस जो कि अपनी ज़िंदगी में किसी कोर्ट कचहरी के मुकदमे में चल रहे हैं उनके मुकदमात से जान खलासी होने का महीना है। उनकी ज़िंदगी में मुस्बत पहलू तरतीब पाते हुए नजर आएंगे। फिर ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि ये ऑनलाइन किसी भी मकसद से लेकर चल रहे हैं या ऑनलाइन कोई बिजनेस है, ई कॉमर्स बिजनेस है, वहाँ से इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर ग्रोथ मिलेगी। ठीक है। फिर लिब्रंस वालों के चार्ट में देखा जाए तो लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में 15 जून के बाद से इनकी ज़िंदगी में हल्का अहबाब में वसत है, कुछ नए अहबाब इनकी ज़िंदगी में शुमार किए जाएंगे और वो बड़े मुखलिस भी होंगे और इनको किसी न किसी ज़राए से वो लोग हेल्प आउट भी करते हुए नजर आएंगे। ठीक है। लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में पैसे के अतबार से देखा जाए तो पहले जो 20 दिन हैं ये तो पैसे के अतबार से कोई बहुत फ़िक्रमंदाना या परेशान कुन नहीं है, क्योंकि इनको ज़िंदगी में जो लोग इनके ऊपर डिपेंडेंट हैं, जिन लोगों की इन्होंने जिम्मेदारियाँ उठा रखी हैं, या अगर ये खुद से किसी के साथ पार्टनरशिप में मिलकर चल रहे हैं तो लोगों के नसीब से इनको पैसा मिलता रहेगा। ठीक है। लेकिन 21 जून से लेके इख्तिताम में मंथ तक इनको अपनी ज़िंदगी में थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है। ठीक। पैसा आना नहीं रुकेगा लेकिन पैसा रुकना बंद हो जाएगा। अच्छा। पैसा जिस रफ्तार से आ रहा होगा उसी रफ्तार से खर्चे भी बढ़ना शुरू होंगे। ठीक है। तो आखिरी जो 10 दिन है इनको अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा चीज़ों को प्लान करके चलना है। खर्चों करें ज़रूर लेकिन जायज़ और बामकसद खर्चे हों। ठीक है। इस चीज़ के बारे में बस थोड़ी एहतियात और केयर की ज़रूरत है। बाकी इस महीने की मज़ीद खुशबख्तियाँ अगर हम लोग देखें तो ये हायर एजुकेशन के लिए जो कोशिशें कर रहे हैं उसमें इनको कामयाबी मिल जाएगी। माशाअल्लाह। इनको ज़िंदगी में अपनी मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में जो हसासियत या बिला वजह की जो परेशानियाँ थी वो इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छे अंदाज में ख़त्म हो जाएंगी। तो इस लिहाज से लिब्रंस वालों की ज़िंदगी में प्रॉस्पेरिटी ज़्यादा है, बरकत ज़्यादा है और कंपैरेटिवली एहतियात थोड़ी कम है। अच्छा। तो ये पूरे महीने में अपनी इज़्ज़त, साख और बुलंदी मरातब को कंटिन्यू रखने के लिए जो रेमेडी के तौर के ऊपर सदका देंगे वो सदका इनका बनता है हर जुमे वाले दिन हस्ब दफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। अच्छा।
اب اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کی طرف، اور وہ آتا ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو، اسکارپین پرچکر والوں کو دیکھا جائے تو اسکارپین والوں کی زندگی میں یہ مہینہ جب شروع ہوگا، اس مہینے کی ابتدا سے لے کے انتہا تک ان کی زندگی میں خوش بختی، خوش امیدی اور پراسپیرٹی ہے۔ ٹھیک ہے، ان کے نصیب کے گھر میں ان کے پیسے کا ستارہ جا رہا ہے، محبت کا ستارہ جا رہا ہے، اور وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ اپنی زندگی میں نصیب یاوری ہوتا ہوا دیکھیں گے، اور نصیب یاوری ہونے سے مراد ہے کہ ان کی زندگی میں ہر طرح کی مشکل، ہر طرح کی رکاوٹ بہت اچھے انداز میں سنبھل جائے گی۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جو رکاوٹیں، پریشانیاں ہیں، وہ رکاوٹیں دور ہونا شروع ہوں گی۔ یہ اپنی زندگی میں تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات ہوں، انویسٹمنٹ سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، ٹریڈ سے جڑے ہوئے معاملات ہوں، ایسے تمام امور میں اپنی زندگی میں یہ خوش بختی آتی ہوئی محسوس کریں گے۔ ٹھیک ہے، نہ صرف ان کی چیزوں میں رکاوٹیں ختم ہوں گی، بلکہ ان کی شراکت داری کی جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں ان کو آسانی ملنا شروع ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کے پارٹنرشپ کا پلانٹ بھی کمزور کیفیت سے نکلے گا اور نصیب کے گھر میں جوپیٹر کے ساتھ منتھ آف جون میں کنجکٹ کرے گا۔ جی، یہاں پہ ان کی زندگی میں کوشش کریں گے تو کسی اچھی جگہ کے اوپر رشتے کی بات شروع ہو سکتی ہے، اچھا، اور اگر بات چل رہی ہے تو وہ بات فائنلائز ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اسکارپینز والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں گھر گرہستی سے جڑے ہوئے معاملات ہوں، گھریلو نچاکیاں یا پریشانیاں ہوں، یا ان کی زندگی میں اپنی محبت میں حساسیت ہو، اختلافات ہوں یا مس انڈرسٹینڈنگس ہوں، ٹھیک ہے، وہ ان کی زندگی میں بہت اچھے انداز میں انشاءاللہ سلجھ جائیں گے۔ انشاءاللہ، چیزیں خوبصورتی اور بہتری کی طرف آ رہی ہیں، پازیٹیوٹی کی طرف آ رہی ہیں۔ 15 جون تک تو ان کی زندگی میں نا لیڈرشپ کوالٹیز بہت زیادہ نکھری رہیں گی، ٹھیک ہے، لیڈرشپ کوالٹیز بھی نکھری رہیں گی، اور یہ اپنی زندگی میں خاص مقاصد کے تحت لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کو زیادہ پریفر کریں گے۔ ٹھیک ہے، 15 جون کے بعد ان کا جو سینیریو چینج ہو رہا ہے، اس سینیریو میں ان کو عزت تو مل رہی ہے، رسپیکٹ بھی مل رہا ہے، ان کو نصیب کے اعتبار سے بھی چیزیں خوبصورتی کی طرف ہیں، پیسے کے اعتبار سے بھی کوئی اتنی فکر مندیاں اس مہینے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، ایون کہ بیرون ملک سفر کے اعتبار سے اگر کوشش کریں گے تو اس میں بھی ان کو کامیابی مل جائے گی۔ حصول تعلیم کے لیے اگر ویزا پروسیس کروانا چاہ رہے ہیں اور زوڈک سائن اسکارپیو ہے تو تب بھی ان کو زندگی میں خوش بختی نصیب ہوگی۔ ٹھیک ہے، لیکن 15 جون سے لے کے 30 جون تک ان کو اپنی زندگی میں اپنی کریئر کی تبدیلی بہت زیادہ سوٹیبل نہیں ہے، جو چیز آلریڈی کر رہے ہیں اس میں فکسڈ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، نیا کانٹریکٹ، نیا عہد یا نیا معاہدہ یہ ان کے لیے بہت زیادہ سوٹیبل نہیں ہے، جو چیزیں آلریڈی پہلے سے چل رہی ہیں انہی کو لے کے چلیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ ٹھیک ہے، صرف یہ احتیاط کرنی ہے، باقی ان کی زندگی میں کوئی میجرلی طور کے پر کوئی اتنی زیادہ پریشانیاں نہیں ہیں، چیزیں زیادہ خوش بخت ہیں، زیادہ پراسپیریٹیو ہیں۔ صرف 15 جون کے بعد سے احتیاط ان کو اپنے کام میں تبدیلی کی ہوگی، تبدیلیاں ان کے لیے بہت زیادہ سوٹیبل نہیں ہیں۔ اچھا، پھر پورے مہینے میں 5 دن ایسے ہوں گے کہ جس میں ان کی جذباتی کیفیت تھوڑی سی ان کے اوپر حاوی ہوگی، اچھا، اور جذباتی کیفیت حاوی ہونے کی وجہ سے یہ اپنی زندگی میں کچھ کمزور فیصلے کر سکتے ہیں، یا نہ چاہتے ہوئے بھی ایسی چیزیں کر سکتے ہیں جو کہ ان کے لیے کرنا درست نہیں ہے۔ اچھا، ان دنوں کو اپنے ذہن میں رکھیں اور یہاں نوٹ کر لیں، جی، اور ان دنوں میں احتیاط کریں کسی بھی جذبات کی روح میں بہتے ہوئے کمزور اقدامات یا کمزور فیصلوں سے۔ ٹھیک ہے، اور یہ دن ان کے بنتے ہیں 2 اور 3 جون، اور اس کے بعد 26، 27، 28 جون۔ اچھا، یہ پوائنٹ، یہ جو 5 دن ہیں یہ ان کی زندگی میں احتیاط والے ہیں، کہ جس میں ان کو اپنی زندگی میں ایموشنز کو، جذبات کو سنبھالے رکھنے کی ضرورت ہوگی، اور اس ٹائم کے اوپر لوگوں سے بھی مینوپولیٹ نہ ہوں، اچھا، لوگوں سے بھی بہت زیادہ متاثر نہ ہوں، ورنہ یہ اپنا نقصان خود کروا سکتے ہیں۔ اچھا، اور ان 5 دنوں میں انہوں نے جو اپنا صدقہ دینا ہے وہ صدقہ ان کا رہے گا سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا، جس میں آٹا، چینی، نمک، دودھ یا کوئی سفید رنگ کا کپڑا بھی ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ریمیڈیز کریں گے تو انشاءاللہ ان کی زندگی میں چیزیں زیادہ خوش بخت، زیادہ پراسپیرٹی اور زیادہ پروڈکٹیو ہوں گی۔ ٹھیک ہے۔ آپ کی ریڈنگ سن سائن سے ہوتی ہے، مون سائن سے ہوتی ہے؟ ریڈنگز میری ہمیشہ جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو زوڈک سائن ہے، جو کہ سن سائن ہوتا ہے، اور سیکنڈلی طور کے اوپر اکارڈنگ ٹو ویدک اسکول آف تھاٹ۔ ٹھیک ہے، اور کچھ پڑھنے کے لیے بھی اگر آپ ان کو سجیسٹ کرنا چاہیں؟ پڑھنے کے لیے اگر ہم لبرنس والوں کے لیے دیکھیں تو لبرنس والوں کے لیے جو پڑھنے کے لیے چیزیں آتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں جس میں ان کو پڑھنا چاہیے، یا رب یا رحیم، یا رب یا رحیم کی ایک تسبیح کریں 100 مرتبہ، اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اسکارپینز والوں کے لیے جو تسبیح بنتی ہے صرف ایک ہی اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے، اور وہ انہوں نے پڑھنا ہے یا وہابو۔ ٹھیک ہے، یا وہابو اگر تو 1400 دفعہ پڑھ لیں تو زیادہ اچھا، اگر اتنی تعداد میں نہ پڑھ سکیں تو آپ اس کو کم سے کم ایک تسبیح 100 مرتبہ ضرور پڑھیں، اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف سے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی،
دو زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے، لیبرا اینڈ اسکارپیو. ان کا جون کا مہینہ کیسا رہنے والا ہے، کیا کیا بینیفٹس ہیں، وہ بھی زنجانی صاحب نے بتائے. اور جہاں پر ان کے لیے ہرڈلز آ سکتی ہیں ان کے لیے آپ لوگوں کے لیے بیسٹ ریمیڈی بتائی، اور پڑھنے کے لیے بھی بتایا. صدقہ تو بتایا، ساتھ پڑھنے کے لیے بھی انہوں نے بتایا. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. زنجانی صاحب اور مجھے اجازت دیجیے، لیکن نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.